प्यारे दोस्तों, जो इंसान सुबह फजर की नमाज पढ़ने के वक्त उठता है तो उसे हर तरह के फायदे मिलते हैं। दुनिया के फायदे, उसके जिस्म का फायदा, उसके दिमाग का फायदा, रूहानी फायदे, जिस्मानी फायदे। गर्ज ये कि हर किस्म के फायदे मिलते हैं और आखिरत के फायदे तो जरूर मिलेंगे। कुछ ऐसे फायदे जो अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए, अपनी उम्मत के लिए बयान फरमाएं, ताकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत नमाज फजर की पाबंदी करे। अक्सर लोग इस नमाज की पाबंदी नहीं करते, चारों नमाजें पढ़ लेंगे लेकिन फजर की नमाज छोड़ देंगे। अब कुछ लोग शिकायत करेंगे कि हम फजर की नमाज कैसे पढ़े, हमारी तो आँख ही नहीं खुलती। तो उसकी बड़ी वजह क्या है? जब हम रात को 2-3 बजे सोएंगे तो 5 बजे कैसे आँख खुलेगी? रात को इशा की नमाज पढ़कर जल्दी सो जाएं। जितने भी काम हैं वो पहले ही खत्म कर लें, अपने आप को जल्दी ही फारिग कर लें। फिर पक्का इरादा दिल में हो और कोशिश हो तो ये हो ही नहीं सकता कि आपकी फजर की नमाज के वक्त आँख ना खुले, जरूर खुलेगी। अब आप जब रात को जल्दी सोएंगे तो सुबह के वक्त पर उठने के लिए अलार्म लगाएंगे तो यकीनन फजर की नमाज के लिए बआसानी उठ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि फजर की नमाज के कौन कौन से फायदे हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को जरूर दबा लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, नमाज फजर का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फायदा ये बताया है कि जिस आदमी ने 2 ठंडी नमाज पढ़ ली, एक फजर की नमाज और एक असर की नमाज, तो फरमाया कि वो आदमी जन्नत में दाखिल होगा। हर मुसलमान को ये फिक्र होती है कि आखिरत में ना जाने मेरा क्या बनेगा, मुझे जन्नत मिलेगी या जहन्नम मिलेगी। तो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि फजर की नमाज पढ़ो, असर की नमाज पढ़ो, तुम जन्नत में जाओगे। तो हमारे पास कौन सा बहाना रह जाता है? फिर भी हम फजर की नमाज ना पढ़े तो उसमें हमारी ही कमजोरी है। और अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सब कुछ बता दिया है कि यह कामयाबी का रास्ता है और ये नाकामी का रास्ता है। इस रास्ते पर चलोगे तो जन्नत मिलेगी और दूसरे रास्ते पर चलोगे तो जहन्नम मिलेगी। दोस्तों, दोनों रास्ते वाज़े हैं। अब इंसान जिस रास्ते पर चलना चाहे, जिस रास्ते को चुनना चाहें, वो चुन सकता है। उस रास्ते को हथियार बनाकर इस रास्ते को इख्तियार करने वाला इंसान जन्नत में दाखिल होगा। और अल्लाह के नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा फायदा ये बताया है कि आदमी ने सुबह की नमाज पढ़ ली तो वह इंसान अल्लाह की जिम्मेदारी में आ गया, अल्लाह के जिम्मे आ गया। ये नहीं कि किसी हुक्मरान के जिम्मेदारी में आ गया या किसी ताकतवर के जिम्मेदारी में आ गया। अब अल्लाह ताला उसके साथ क्या करेगा? उनके सारे काम आसान कर देगा, उसको मुश्किलात से निकालेगा। नमाज का तीसरा फायदा ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने इशा की नमाज जमात के साथ पढ़ ली, उसकी पाबंदी की, तो वो ऐसे हैं कि उस शख्स ने पूरी रात खड़े होकर नमाज पढ़ी। अगर एक बंदा इशा की नमाज पढ़ ली और सो जाए, फिर फजर की नमाज पाबंदी के साथ पढ़े, तो दरमियान का जितना वक्त होता है तो सारा वक्त सवाब से भर जाता है, मुफ्त का सवाब मिलता है। फजर की नमाज का एक और फ़ायदा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात के अंधेरे में जो लोग कसरत से मस्जिदों की तरफ जाते हैं तो उन लोगों को क़यामत के दिन कामिल नूर की खुशखबरी सुना दी जाएगी। फजर की नमाज के लिए इंसान निकलता है, अंधेरा होता है। यह अंधेरे वाली नमाज बहुत मुश्किल होती है, लेकिन इंसान कुर्बानी देता है, वज़ू करता है, जाए नमाज पर नमाज पढ़ता है, तो अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के अंधेरों के बदले क़यामत के दिन उसे रोशनी अता करेगा। और क़यामत के रोज़ जिस आदमी को नूर मिल जाएगा उसके लिए कामयाबी के दरवाजे खुल जाएंगे, उसके लिए अल्लाह की रज़ा के लिए दरवाजे खुल जाएंगे। फजर की नमाज का एक और फ़ायदा, जो शख्स फजर की नमाज की पाबंदी करेगा उसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। ये दुआ फरमाई कि आय अल्लाह, मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त यानी फजर की नमाज के वक्त में बरकत दे दे। जो शख्स फजर की नमाज के लिए उठेगा, उठकर नमाज अदा करेगा,
اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مل گئی، اس کے لیے پھر برکت تو لازمی ہے۔ ہمارے دن میں برکت کیوں نہیں ہوتی؟ ہمارے کاروبار میں برکت کیوں نہیں ہوتی؟ دن میں ہم کتنے طرح کے کام کرتے ہیں لیکن ادھورے رہ جاتے ہیں، مزہ اور سکون نہیں ہوتا۔ کام کرنے میں تو یہی بے برکتی ہے۔ فجر کی نماز ادا کرو، پھر کام شروع کرو، دیکھو کیسے برکتیں ملتی ہے۔ اس نماز کے فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ یہ جو شخص اس نماز کی پابندی کرتا ہے، فجر کی سنتیں پڑھتا ہے، 2 فرض پڑھتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی 2 رکعت سنت اور دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے ان سب سے بہتر ہے۔ ایک انسان نے فجر کی نماز پڑھی تو وہ یہ سمجھ لے کہ ان کو سب کچھ مل گیا، دنیا ان کے سامنے کچھ نہیں، یہ دنیا ختم ہو جائے گی، لیکن اس کی پڑھی ہوئی نماز کا ثواب کبھی ختم نہیں ہوگا۔ قیامت کے دن اس کا کام آئے گا۔ یہ نماز اللہ کے دربار میں بتائے گی، اس کی سفارش کرے گی، نامہ اعمال میں اس کی نیکیاں بڑھائی جائے گی۔ قیامت کے دن اس کے لیے کامیابی کے دروازے کھولے جائیں گے۔ یہ سب کچھ فجر کی نماز سے ملے گا۔ فجر کی نماز کا آخری فائدہ آپ کو بتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ اگر آپ فجر کی نماز ادا کریں گے تو یاد رکھیں کہ فجر کی نماز کے وقت فرشتے آتے ہیں، انسان کو دیکھتے ہیں کہ فلاں انسان کیا کر رہا ہے، کوئی انسان سو رہا ہے یا نماز پڑھ رہا ہے، اللہ کو یاد کر رہا ہے یا نیند کے مزے لے رہا ہے، غافل ہے یا عبادت کر رہا ہے۔ جب فرشتے آ کر دیکھیں گے تو فجر کی نماز ادا کرتے ہیں تو وہ جا کر اللہ کو بتائیں گے، حالانکہ اللہ تبارک و تعالی سب کچھ جانتا ہے، لیکن اس نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے کہ میرے بندوں کو دیکھو کہ کون کیا کر رہا ہے۔ تو وہ جا کر اللہ کو بتاتے ہیں کہ اے اللہ، ہم تیرے بندے کے پاس سے اس حال میں آئے کہ وہ نماز پڑھ رہا تھا۔ تو دیکھو دوستو کتنے بڑے فائدے ہیں، فرشتے آپ کے بارے میں بتائیں گے، آپ کا چرچا آسمانوں میں ہوگا۔ تو اس لیے نماز کی پابندی کرے۔ اللہ پاک نماز کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں، اور میری یاد کے لیے نماز قائم رکھنا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے صبح ہونے کے شکر میں 2 رکعتیں نماز ادا کی تو یہ نماز فجر ہو گئی۔ نماز فجر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں نے تو رات کے کسی مقام میں پڑھا کہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے موسیٰ، فجر کی 2 رکعتیں احمد اور اس کی امت ادا کرے گی، جو انہیں پڑھے گا اس دن رات کے سارے گناہ بخش دوں گا اور وہ میرے ذمے ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کی جتنی حفاظت فرماتے کسی اور نماز کی نہیں کرتے۔ ایک صاحب نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کوئی عمل ارشاد فرمائیے کہ اللہ پاک مجھے اس سے نفع دے۔ فرمایا، فجر کی 2 رکعتوں کو لازم کر لو، ان میں بڑی فضیلت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی 2 رکعتیں دنیا اور ما فیہا میں بہتر ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ابو داؤد شریف میں مروی ہے کہ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی سنتیں نہ چھوڑو اگرچہ تم پر دشمنوں کے گھوڑے آ پڑے۔ تو دوستو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث مبارکہ اور فرامین سے یہ پتہ چلتا ہے کہ فجر کی نماز کی کتنی اہمیت اور کتنی فضیلت ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ رات کو جلدی سو کر صبح کو فجر کی نماز کا اہتمام کرے تاکہ ہم اللہ کے ذمے ہو جائے اور رات بھر ہم پر سکون کی نیند آ جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارا سونا بھی عبادت میں لکھ دے، تو اس سے بڑی خوش قسمتی کی بات کیا ہو سکتی ہے۔ دوستو آخر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمان بھائیوں کو اور بہنوں کو فجر کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔